وما हाज़िहिल हयातुद्दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। दुनिया की ज़िंदगी को दारुल गुरूर भी कहा जाता है, क्योंकि इस दुनिया के अंदर हम में से कोई तो ये समझता है कि वो बहुत ज़्यादा ताकतवर है, कोई ये समझता है कि वो नौजवान है, तो कोई ये समझता है कि उसके पास बहुत ज़्यादा माल है, दौलत है, बैंक बैलेंस है। कोई ये समझता है कि उसकी इतनी खूबसूरत आवाज़ है, तो कोई ये समझता है कि उसके पास इतना खूबसूरती है, इतना हुस्न है, इतना जमाल है। तो किसी को उसकी चालाकियाँ ले डूबती हैं, किसी को उसका हुस्न ले डूबता है, किसी को उसकी आवाज़ ले डूबती है। ये सारी की सारी चीज़ें ये जी दी हुई अल्लाह की नेमतें हैं। तो ये जो अल्लाह ने अता की, लोग इन्हीं को हासिल करने के बाद जो अल्लाह ने अता की हैं, गुरूर में आ जाते हैं, धोखे के अंदर आ जाते हैं और इसकी वजह से ख़ुद को तबाह कर बैठते हैं। मगर अफसोस की बात यह है कि ये दुनिया जिसके अंदर ही हम रह रहे हैं, ये दुनिया ही धोखा है, इस दुनिया का सामान ही धोखा है। कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमा रहा है, वमा हाज़िल हयातुद्दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और नहीं है दुनिया की ज़िंदगी सिवाय धोखे का सामान। तो ये तो धोखा है जिसको हमने हकीकत समझ लिया है, ये हकीकत में धोखा है, ये कुछ भी नहीं है, ये ख़त्म होने वाला है, ये सारा कुछ ख़त्म होने वाला है। तो हम इस दुनिया के धोखे में पड़ गए, तो धोखे में ना पड़िए। हालांकि खुद बनाने वाला रब कह रहा है कि ये दुनिया धोखा है, और नहीं, हम कहते हैं नहीं नहीं ये धोखा तो नहीं है, ये तो खूबसूरत है इतनी। तो हमने इस धोखे वाली चीज़ के साथ दिल लगा लिया, तो इससे हमें निकलना होगा, ख़ुद को बचाना होगा। हज़रत ज़ुल्करनैन अलेक्जेंडर ज़ुल्करनैन बहुत बड़े अल्लाह वाले रहमहुल्लाह गुज़रे हैं, जिनका तज़किरा कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर भी आता है। उन्होंने मग़रिब का भी सफ़र किया, मशरिक़ का भी सफ़र किया। तो एक मरतबा वो एक ऐसे शहर के अंदर दाखिल हुए कि जिस शहर में जब वो दाखिल हुए, देखते हैं लोगों को क्या देखा कि लोगों के पास दुनिया का कोई मालो मता ही नहीं है, कोई दौलत मौजूद नहीं है। क्या देखते हैं कि हर शख्स सुबह के वक्त अपने घरों से निकलता है, घर से दूर उन्होंने अपनी हर शख्स ने कब्र खोद रखी है, आके कब्रों की सफाई करते हैं और वहाँ बैठकर नमाज अदा करते हैं, अल्लाह का ज़िक्र अज़कार करते हैं। फिर जब उनको भूख लगती है, प्यास लगती है, तो इस सूरत हाल के अंदर वो घास भूस सब्जियाँ खाकर अपने पेट भर के गुजारा करते हैं, फिर से रब की इबादत में मसरूफ़ हो जाते हैं। ये अजीब मंज़र देखा तो हज़रत ज़ुल्करनैन उनके सरदार के पास गए और जाके उनसे पूछा सलाम व दुआ के बाद कि मुझे समझ नहीं आई, मैं दुनिया की बहुत सारी कौमों को देख आया, लेकिन ऐसी कौम मैंने कहीं भी नहीं देखी जैसी कौम की हालत इस कौम की है। तो सरदार ने कहा कि हजूर आपने क्या देखा? तो आपने कहा मैं देख रहा हूँ कि आपके लोगों के पास, इस कौम के लोगों के पास दुनिया का कोई साजो सामान नहीं, दुनिया का कोई मालो मता नहीं है। तो आगे से उस सरदार ने जवाब दिया, हजूर हमारे नज़दीक सोना चांदी माल दौलत जमा करना ये बुरा समझा जाता है, क्योंकि जो इनको जमा करता है, जो इनके साथ मोहब्बत करता है, वो इस दुनिया के अंदर मगन हो जाता है और वो आखिरत को भूल बैठता है। तो हम इस वजह से इसके साथ मोहब्बत ही नहीं करते, हम इसको हासिल ही नहीं करते। फिर हज़रत ज़ुल्करनैन ने दोबारा सवाल किया, चलो ये बात तो समझ आ गई, लेकिन ये नहीं समझ आ रही कि लोगों ने अपनी अपनी कब्रें खोद रखी हैं, उसकी सफाइयाँ कर रहे हैं, उसके साथ बैठ कर इबादत कर रहे हैं, ये क्या अजीब माजरा है। तो आगे से उस सरदार ने फिर से जवाब दिया, हुजूर ये बात भी इस वजह से है कि हमने ये कब्रें इस वजह से खोद रखी हैं कि जब हम इनके पास आते हैं तो हमें अपनी आखिरत याद आती है, अपना इंजाम नज़र आता है कि हमारी औकात क्या है, कि हमारे असल घर ये हैं कि दुनिया की बड़ी बड़ी अमारात ने, दुनिया के पैसे ने, दौलत ने, ओहदों ने इंसान को जो है वो फितने के अंदर मुब्तला कर रखा है कि इंसान जो है इनके साथ इतना दिल लगा बैठा है कि इसी को ही सब कुछ समझ बैठा है। तो हम इस वजह से इन कब्रों के पास बैठते हैं, इनको बना रखा है कि यही हमारा इंजाम है कि ये जितनी भी गाड़ियां हैं, ये बंगले हैं, ये कारें हैं,
یہ دولتیں ہیں، یہ عہدے ہیں، یہ مقام ہیں، یہ مراتب ہیں، یہ سارے کے سارے اس دنیا کے جو دیے ہوئے ہیں، یہ ایک دن ختم ہو جائیں گے، اور اصل مقام ہمارا یہ ٹھکانہ ہے، یہ ہمارا اصل گھر ہے۔ تو ہمیں یہ دنیا سے بے رغبتی اختیار کرنے میں مدد دیتی۔ تو حضرت ذوالقرنین بڑے حیران ہوئے، پھر فرمایا کہ ٹھیک ہے، مجھے بات سمجھ آ گئی، لیکن تیسری بات مجھے نہیں سمجھ آئی کہ آپ لوگ گھاس پھوس سبزیاں کچی کھا کر اپنا پیٹ بھرتے ہیں، اعلیٰ کھانے کیوں نہیں کھاتے؟ تو آگے سے سردار نے پھر سے جواب دیا، کہا حضور جتنے بھی دنیا کی نعمتیں ہیں، جتنے بھی اعلیٰ سے اعلیٰ کھانے ہیں، جتنے سے اعلیٰ سے اعلیٰ پھل ہیں، جتنے بھی آپ کھا لیں، ان کا ذائقہ صرف اور صرف حلق سے اوپر تک ہے۔ جب حلق سے نیچے اتر جاتی ہیں تو کوئی ذائقہ نہیں رہتا۔ اصل مقصد انسان کا کھانا کھا کے پیٹ بھرنا ہے، اصل مقصد جینا ہے، رب کی عبادت کرنا ہے۔ تو ہم دنیا کی اعلیٰ غذاؤں کے پیچھے دوڑتے ہوئے حلال حرام کی تمیز کیے بغیر ہم جو ہے دنیا کی محبت میں پڑ جائیں، ہم رزق حرام کما کر، حرام چیزیں کما کر حرام کھانے کے پیچھے پڑ جائیں، تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بھرنا پیٹ ہے تو وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے، رب کی عبادت کر رہے ہیں، اپنی آخرت کی تیاری کر رہے ہیں۔ تو حضرت ذوالقرنین بڑے حیران ہوئے۔ اتنے میں اس سردار نے اپنا ہاتھ بڑھایا، اور ہاتھ بڑھانے کے بعد اس نے ایک کھوپڑی جو ہے سامنے اپنے ہاتھ میں پکڑی، اور حضرت ذوالقرنین سے کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ کھوپڑی کس کی ہے؟ تو آپ نے کہا میں نہیں جانتا۔ آپ نے کہا کہ میں تو نہیں جانتا۔ تو آگے سردار نے کہا کہ حضور یہ ایک بادشاہ تھا جس کو رب نے اس دنیا کی ساری نعمتیں عطا فرمائی تھیں، لیکن یہ سرکش ہو گیا، لوگوں پہ ظلم کرتا تھا۔ لیکن ایک وقت آیا، اور وہ وقت کیا آیا کہ حضرت اسرائیل آ گئے، انہوں نے آ کر اس کی روح کو قبض کر لی، اور اب اس کے سارے اعمالوں کو شمار کر لیا گیا، آخرت میں اس کو ضرور اس کی جزا ملے گی، لیکن اس کی یہ کھوپڑی آج راستے میں پڑے ہوئے پتھر کی طرح پڑی ہوئی ہے، راستے میں پڑے پتھروں کی مانند پڑی ہے، اس کی کوئی اوقات نہیں۔ پھر دوسری ایک کھوپڑی اٹھائی، کہا کیا آپ اس کو جانتے ہیں؟ فرمایا نہیں، میں نہیں جانتا۔ تو آپ نے پھر سے فرمایا، اس سردار نے کہا کہ حضور یہ بھی ایک بادشاہ تھا جس نے اس بادشاہ کو دیکھا، اس کے ظلم کو دیکھا، اس کی ناانصافیوں کو دیکھا، تو پھر اس نے اپنے آپ کو سدھارا، نیک اعمال کیے، رعایا کے اوپر اچھا سلوک کیا، ان پہ شفقت کی، ان پہ رحم کیا، اور یہ بھی دنیا سے چلا گیا، اس کے نامہ اعمال بھی شمار کر لیے گئے، لہٰذا یہ بھی دنیا چھوڑ کے چلا گیا، اس کو بھی اس کی جزا ملے گی۔ تو گویا کہ سمجھ آ گئی کہ ہمارے سامنے دنیا کے اندر مال و متاع رکھ دیا گیا، نعمتیں عطا کر دی گئیں، اور ہمیں دو راستے بتا دیے گئے۔ اگر تم ظلم کا راستہ اختیار کرو گے، لوگوں پہ رحم نہیں کرو گے، اگر اس کا اچھا استعمال نہیں کرو گے، تو پھر سمجھ لو اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر ہے۔ اگر تم انہی نعمتوں کو اچھے طریقے سے استعمال کرو، ان کی محبت میں خود کو غرق نہ کر بیٹھو اس دنیا کے پیچھے، تو فرمایا پھر تمہارے لیے جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ تو ہمیں اپنی آخرت کا انتظار تو کرنا ہی ہے، اپنی آخرت کو سنوارنا ہے، تو اس وقت سے آنے سے پہلے اپنے آپ کو سنوار لیجیے۔